बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। पुराने जमाने की बात है। ईरान में एक खूबसूरत बादशाह था। इसका नाम मायार था। वो बड़ा नेक और रहमदिल बादशाह था। हर किसी के साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आता था। इसकी रआया इससे बहुत खुश रहती थी। एक दिन इसने ख्वाब में एक बूढ़े आदमी को देखा। बूढ़े आदमी ने इससे कहा, देखो, अगर तुम अपनी बेहतरी चाहते हो तो पूरे 1 साल के लिए अपना तख्त और ताज छोड़कर कहीं चले जाओ। इस तरह से जाओ कि कोई तुम्हें पहचान न सके। सादा फकीराना लिबास पहनो और खाली हाथ जाओ। बादशाह यह ख्वाब देखकर परेशान हुआ, लेकिन थोड़ी देर के बाद जब इसकी आंख खुल गई तो इसने फिर यही ख्वाब में देखा। 3 मरतबा ऐसा ही हुआ। बादशाह ख्वाबों को सच समझता था, इसलिए इसने सुबह उठते ही यह फैसला कर लिया कि तख्त और ताज और शाही खजाना छोड़कर चला जाऊंगा। अब सवाल यह था कि सल्तनत का काम किसके सपुर्द करके जाए। बादशाह के 2 वजीर थे। इनमें से एक का नाम खुर्रम था। यह वजीर बड़ा दाना और सल्तनत और हुकूमत के कामों को खूब समझता था। बादशाह को हमेशा नेक मशवरे दिया करता था। अगर किसी वक्त बादशाह कोई गलत काम करना चाहता तो वो इसे फौरन रोक देता था। दूसरा वजीर बड़ा खुशामदी था। इसका काम बादशाह की तारीफ करना था। बादशाह दिल ही दिल में इस वजीर को ज्यादा मुखलिस और खैरखा समझता था। बादशाह ने दिल में फैसला किया कि इस खुशामदी वजीर को अपनी जगह तख्त पर बैठा दे। लेकिन रात को इसने बूढ़े बुजुर्ग आदमी को ख्वाब में देखा। बादशाह से कहा, तुम खुर्रम को अपना जानशी बनाओ। बादशाह को नाचारा यही करना पड़ा। खुर्रम को बुलाकर सारी बात बताई और सल्तनत का काम इसके सपुर्द करके चला गया। थोड़े दिन तो वो अपने ही देश में फिरता रहा और एक लकड़हारे के साथ मिलकर लकड़ियां काटता रहा और अपना पेट पालता रहा। आखिर इसने सोचा कि अपने मुल्क में रहना अच्छा नहीं है, किसी और जगह जाना चाहिए। वो अपने वतन से बाहर निकल गया और 8 महीने तक देश विदेश फिरता रहा। आखिर वो एक ऐसी सल्तनत में पहुंचा जो इसे बहुत पसंद आई। इसने इरादा कर लिया कि बाकी 4 महीने वहीं गुजार देगा। एक दिन सुबह को जब वो जंगल की तरफ जा रहा था तो इसने देखा एक नकारची नकारा बजा रहा था। सब नौजवानों को शहर के बड़े मैदान की तरफ बुला रहा था। मायार बादशाह ने भी उधर का रुख किया। वहां बहुत से लोग जमा थे। इसने लोगों से पूछा, भाइयों, यह क्या मामला है? यहाँ इतनी आवाम का हुजूम क्यों है? लोगों ने कहा, हमारे शहर की अमीर की 4 लड़कियां हैं। चारों बड़ी खूबसूरत है। वो आज यहाँ आएंगी और इन नौजवानों में से अपना अपना शौहर चुन लेंगी। यह बातें हो रही थी कि चारों शहजादियां जर को वर्क लिबास पहने मैदान में निकल आई। इनमें से हर एक के हाथ में एक सुनहरी गेंद थी जिस पर शहजादी का नाम लिखा हुआ था। चारों ने इधर उधर घूमना शुरू किया अपनी अपनी पसंद के शौहर का इंतखाब करने के लिए। बड़ी लड़की ने अपनी गेंद वजीर के बेटे की तरफ फेंक दी। दूसरी शहजादी ने एक दौलतमंद सौदागर के लड़के की तरफ और तीसरी शहजादी ने सरकारी खजांचे के बेटे की तरफ अपनी गेंद फेंक दी। चौथी शहजादी, जो सबसे छोटी थी, बड़ी अक्लमंद थी। इसने न दौलत की परवाह की न ज़ाहिरी शक्ल और सूरत की। इसने उठाकर अपनी गेंद एक मैले कुचैले नौजवान की झोली में डाल दी। लोग दौड़कर उधर गए कि आखिर यह कौन है जिसे शहजादी ने पसंद किया है। लोग क्या देखते हैं कि एक अजनबी है, इसके हाथ में कुल्हाड़ी है। वो वही परदेसी बादशाह मायार था। शहर का अमीर अपनी पहली 3 बेटियों से बहुत खुश था, लेकिन इसे अपनी चौथी बेटी का चुनाव बिल्कुल भी पसंद न आया। मगर चौथी शहजादी मायार के साथ बहुत खुश थी। वो जो भी कमा कर लाता वो इसे बड़ी ही नेमत समझकर खुशी खुशी दिन गुजारती। एक दिन मायार जंगल में एक दरख्त की शाख काटने लगा तो इसे वहां परिंदों का एक घोंसला नजर आया। इसने सोचा, इस शाख को काटना ठीक नहीं है। वो आगे जाना ही चाहता था कि घोंसले में से एक सोने की अंगूठी धड़ाम से नीचे बाहर गिरी। मायार ने उसे उठाया और साफ करने लगा। अंगूठी चमकते ही बोली, देखो, तुमने परिंदों के घोंसले को बचा लिया। अब जो काम कहोगे वो मैं करूंगी। मायार ने यह बात सुन ली,
لیکن اس کا ذکر کسی سے نہ کیا۔ مایار کے جتنے ہم ظلم تھے سب بڑے بڑے جشن مناتے تھے۔ ایک دن مایار کو خیال آیا کہ میں کیوں نہ جشن مناؤں۔ اس نے اپنی بیوی کو کسی بہانے باہر بھیجا اور پھر انگوٹھی سے کہا، لو اب میرے لیے عالیشان محل لاؤ اور اس میں طرح طرح کے لذیذ کھانے پکواؤ۔ یہ کہنا تھا کہ انگوٹھی نے سارا نقشہ بدل دیا۔ مایار کی بیوی نے یہ نقشہ دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ مایار نے منہ پر انگلی رکھ کر کہا، خاموش۔ شہر کا امیر آدمی اور اس کی لڑکیاں اور اس شہر والے سب یہ تماشا دیکھ کر حیران تھے اور مایار کا سلیقہ اور انداز دیکھ کر سب اش اش کرنے لگے۔ وہ سب سوچتے تھے کہ یہ تمام خوبیاں اس گوار آدمی میں کیسے آ گئی۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ مایار لکڑہارا نہیں بلکہ بادشاہ ہے۔ یہ راز تو اس نے اپنی بیوی کو بھی نہیں بتایا تھا۔ اتفاق سے شہر کے امیر کو اطلاع ملی کہ ایک ہمسائے ملک کا بادشاہ مہمان بن کر ان کے دیس میں آ رہا ہے۔ امیر نے سوچا کہ اس کی مہمانداری کے لیے مایار سے بہتر اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ بادشاہ نے مایار کو بلا کر یہ کام اس کے سپرد کیا۔ مایار نے خوش بخشی سے اسے منظور کیا۔ مہمان بادشاہ تشریف لائے۔ مایار نے بڑھ کر استقبال کیا، لیکن مہمان بادشاہ کی نظر جو ہی معیار پر پڑی اس نے فوراً اس کے قدم چوم لیے۔ یہ مہمان بادشاہ دراصل خرم تھا، اس کا وزیر۔ شہر کا امیر اور اس کے وزیر سب وہاں موجود تھے۔ مایار کا راز سب پر کھل گیا۔ شہر کا امیر بھی آگے بڑھ کر اس کے گلے لگا۔ مایار کی بیوی کی خوشی کی انتہا نہ تھی۔ اب سفر کا سال بھر گزر چکا تھا۔ مایار بڑے ڈھار سے اپنے وزیر خرم کے ساتھ اپنے دیس کو واپس لوٹا اور چلتی دفعہ انگوٹھی اپنے شہر کے امیر کو بطور تحفہ دے دیا۔ اسے اپنے تخت پر بیٹھتے ہوئے چند ہی روز ہوئے تھے کہ ایک قاصد وہی انگوٹھی لے کر حاضر ہوا۔ سلام بجا کر کہنے لگا، حضور ہمارے شہر کے امیر یہ انگوٹھی شکریہ کے ساتھ واپس کر دی ہے، کیونکہ یہ انگوٹھی گمسم رہتی ہے، ان کا کہنا نہیں مانتی۔ یہ آپ ہی کو مبارک ہو۔ ایک بادشاہ کی صرف ایک ہی بیٹی تھی، وہ بہت ضدی تھی۔ ایک روز صبح کے وقت وہ ٹہلنے کے لیے باغ میں گئی تو اس نے پھولوں پر شبنم کے قطرے چمکتے ہوئے دیکھے۔ شبنم کے یہ قطرے ان ہیروں سے زیادہ چمکدار اور خوبصورت تھے جو شہزادی کے پاس تھے۔ شہزادی سیدھی محل میں واپس آئی اور بادشاہ سے کہنے لگی، مجھے شبنم کا ایک تاج بنوانا ہے۔ جب تک مجھے تاج نہیں ملے گا میں نہ کھانا کھاؤں گی نہ پیوں گی۔ یہ کہہ کر شہزادی نے اپنا کپڑا بند کر لیا اور چادر اوڑھ کر پلنگ پر لیٹ گئی۔ بادشاہ جانتا تھا کہ شبنم کے قطروں سے تاج نہیں بنوایا جا سکتا، پھر بھی اس نے شہزادی کی ضد پوری کرنے کے لیے شہر کے تمام سنارواروں کو بلا بھیجا اور ان سے کہا کہ 3 دن کے اندر اندر شبنم کے قطروں کے تاج بنا کر پیش کرو، ورنہ تمہیں سخت سزا دی جائے گی۔ سارے سنار حیران اور پریشان تھے کہ شبنم کا تاج کس طرح بنائے۔ ان سناروں میں سے ایک بڑا سنار بہت عقل مند تھا۔ سوچتے سوچتے اس کے دماغ میں ایک ترکیب آئی۔ وہ دوسرے دن صبح کو محل کے دروازے پر گیا اور سپاہیوں سے کہا کہ وہ شہزادی کا تاج بنانے آیا ہے۔ سپاہی اس شہزادی کے پاس لے کر گئے۔ بوڑھے سنار نے شہزادی کو جھک کر سلام کیا اور بولا، میں آپ کا تاج بنانے کے لیے آیا ہوں، لیکن میری چھوٹی سی درخواست ہے۔ وہ کیا کہنا چاہتے ہو؟ شہزادی نے کہا۔ سنار بولا، آپ باغ میں چل کر مجھے شبنم کے قطرے دے دیجئے جن کا آپ تاج بنوانا چاہتی ہیں۔ جو قطرے آپ مجھے پسند کر کے دیں گی میں فوراً ان کا تاج بنا دوں گا۔ شہزادی سنار کے ساتھ باغ میں گئی۔ پھولوں اور پتیوں پر شبنم کے قطرے جگمگا رہے تھے، لیکن شہزادی نے جس قطرے کو بھی چھوا وہ اس کی انگلیوں پر پانی کی طرح بہہ گیا۔ تب شہزادی کو یقین ہو گیا کہ شبنم کے قطروں کا تاج نہیں بن سکتا۔ شہزادی نے کھسیانی ہو کر بوڑھے سنار سے معافی مانگی اور عہد کیا کہ وہ اب کبھی بھی ایسی ضد نہیں کریں گی۔ پیارے دوستو، کہانی اچھی لگی ہو تو لائک کریے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔